बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन करम, आखिरकार पाकिस्तान ने भारतीय जहरियात का मुंह तोड़ जवाब दिया है। और ये मुंह तोड़ जवाब इतना संगीन और इतना सख्त है कि ना सिर्फ भारतीय अवाम, भारतीय वजीर आजम और जो भारतीय मीडिया पिछले 5 दिन से चीखे मार रहा था और जनाब ढोल बजा रहा था कि पाकिस्तान की कराची पोर्ट तबाह हो गई, पाकिस्तान तबाह हो गया, पाकिस्तान बर्बाद हो गया, पाकिस्तान का आर्मी चीफ गिरफ्तार हो गया, शहबाज शरीफ इस्तीफा जो है उसने रिजाइन कर दिया, सारा कुछ झूठ फैला रहा था। आज आप उनके मीडिया के ऊपर जाके देखें, सफ़ा मातम बिछी हुई है, डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं और समझ नहीं आ रही, क्योंकि वो समझ रहे थे कि 3-4 दिन क्योंकि पाकिस्तान सब्र कर रहा था, तो उस सब्र का में वो अपने आप को ऐसे समझ रहे थे शेर बने हुए थे, आज भीगी बिल्ली बन के छुपे हुए। नाज़रीन, पाकिस्तान ने बड़ा तबाहकुन हमला किया है। मैं पूरी डिटेल आपके सामने रखता हूं कि पाकिस्तान ने कहां कहां हमला किया है और भारत का जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम था उसको भी नाकाम कर दिया पाकिस्तान ने। वो पाकिस्तान के मिसाइल नहीं रोक सका। पूरी डिटेल आपके सामने रखता हूं, लेकिन आज उससे पहले आपको यह बताना होगा कि पाकिस्तान ने यह हमला किया क्यों। क्योंकि भारत ने पहले हमला किया, पाकिस्तान ने उसके जहाज तबाह किए। पाकिस्तान ने कहा था कि हम अमन चाहते हैं, हम जंग नहीं चाहते, लेकिन भारत ने कल रात दोबारा पाकिस्तान के जो एयरबेस हैं, जिसमें जो आपका नूर खान एयरबेस रावलपिंडी है, उसको हमला करने की कोशिश की। आपको पता है कि रावलपिंडी का जो एयरबेस है वो अहम तरीन एयरबेस है, इंटरनेशनल शख्सियात वहां से आती हैं जाती हैं। उसके बाद नाज़रीन किराम, जंग में जो शोरकोट का एयरबेस है उसके ऊपर 3 बैलिस्टिक मिसाइलों का हमला किया गया, क्योंकि शोरकोट पाकिस्तान का एक अहम तरीन एयरबेस है जहां पर पाकिस्तान के फाइटर जेट्स जो है वो अमल करते हैं। लेकिन पाकिस्तान ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए इन मिसाइलों को गिरने से बचा लिया। फिर चकवाल में मुहित एयरबेस पर भी भारत ने हमला किया। नाज़रीन किराम, ये हमला तकरीबन भारत ने 12:30 बजे के करीब किया और इसके बाद पाकिस्तान की जो मिलिट्री है, पाकिस्तान की फौज है, पाकिस्तान की एयरफोर्स है, उसने फैसला किया कि हम इसका भरपूर जवाब देंगे। और नाज़रीन, भारत बुज़दिल जो कि रात को हमला करता है, पाकिस्तान ने उसका जवाब दिन में दिया और पाकिस्तानी जो एयरफोर्स के बहादुर जवान हैं उन्होंने फजर की नमाज पढ़ के, रोशनी हो चुकी थी, उस वक्त दुश्मन को जवाब देने का फैसला किया। और पाकिस्तान ने ये जो ऑपरेशन किया है जिसका नाम बुनियाद मरसूस है, जिसका मतलब होता है सीसा पलाई हुई दीवार, क्योंकि कुरान पाक की आयत है कि अल्लाह ताला उन मोमिनों को पसंद करता है जो दुश्मन के मुकाबले में और अल्लाह ताला की राह में ऐसे लड़ते हैं जैसे सीसा पलाई हुई दीवार हो। तो नाज़रीन कराम, अब पाकिस्तान ने इसमें फिर दोबारा से वापस जाके इंडिया के ऊपर अटैक किया। और मैं पूरी डिटेल आपके सामने था, उससे पहले आपको यह बताते चले कि पाकिस्तान के इस हमले के बाद एक तो पाकिस्तानी अवाम में जोश व खरोश है, पाकिस्तान की पूरी जो अवाम है वो पाकिस्तान के बहादुर जो फौज है, एयरफोर्स है, नेवी है, मिलिट्री है, सबके साथ खड़ी हुई है। और इस वक्त पाकिस्तानियों के हौसले बुलंद हैं और पाकिस्तान अपने से 4 गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त देने के लिए तैयार है और शिकस्त दे चुका है। नाज़रीन, अब मैं आपके सामने रखता हूं कि पाकिस्तान ने कहां कहां अटैक किया। नाज़रीन किराम, इस वक्त तक की इतलात के मुताबिक पाकिस्तान का यह हमला बहुत बड़े स्केल पर था। इस हमले में दारुल हुकूमत दिल्ली कम अज कम 50 मकामात को निशाना बनाया गया। इस हमले में पाकिस्तान के दर्जनों जंगी हथियारों, 400 के करीब ड्रोन्स ने हिस्सा लिया। इस जंग में पहली मरतबा पाकिस्तान ने तुर्क जो एक पाकिस्तान के पास ड्रोन है TB2, इसका भी इस्तेमाल किया। मुतअद्दिद पाकिस्तानी तैयारे भारतीय एयरबेस में दाखिल हुए। कई मकामात पर भारत के साथ कई जो है दो बदू झड़पें हुई, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद है। नाज़रीन, नंबर 1 पाकिस्तान ने किया कि उधम एयरबेस को नुकसान पहुंचाया और कम अज कम एक जो डिफेंस सिस्टम है उसको तबाह किया पाकिस्तान ने उधमपुर में। उसके बाद पठानकोट एयरबेस, इसका औसत नैयत का नुकसान पहुंचा, यानी इसको भी तकरीबन आधे तौर पर पाकिस्तान ने पठानकोट एयरबेस को भी निशाना बनाया। और पठानकोट एयरबेस इसलिए अहम है क्योंकि मकबूजा कश्मीर में भी भारत इसको इस्तेमाल करता है और पाकिस्तान के खिलाफ भी इस्तेमाल करता है। उसके बाद जलंधर एयरबेस को निशाना बनाया और उसके बाद गुजरात मोदी की रियासत में मुत्तहिदा एयरबेस को निशाना बनाया गया। और नुकसान अभी पता चल रहे हैं, ऐसा ऐसा मीडिया के जरिए रिपोर्ट आ रही है कि क्या नुकसान हुआ है। राजस्थान में कम से कम अस्करी जो निशाना, राजस्थान में भी एक निशाना बनाया गया
اس کے بعد سری نگر ایئر بیس میں بہت زیادہ پاکستان نے اس کے اوپر حملہ کیا اور اس کو بڑا شدید قسم کا نقصان پہنچا سری نگر ایئر بیس کے اوپر بھی۔ اس کے بعد ناظرین جو اس سے اہم جیت تھی وہ ایک راجوڑی ہے، راجوڑی کا ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر بھی اس بمباری کے اندر مارا گیا ہے اور پاکستان نے اس کو بھی بڑی کامیابی سے اٹیک کیا ہے۔ پھر اوڑی میں سب سے زیادہ جو اہم چیز تھی ناظرین کرام وہ یہ تھی کہ اوڑی جو ہے وہ بھارت کا سپلائی ڈپو ہے، یہاں سے بھارت اپنی فوج کو اسلحہ جو ہے وہ سپلائی کرتا ہے، تو پاکستان نے اوڑی کو بھی نشانہ بنایا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور چیز سمجھ آ رہی ہے کہ بھارت کا جو برموس میزائل ہے جو پاکستان کے اوپر وہ بار بار اس کو اٹیک کر رہا ہے، پاکستان کو اس کا نشانہ بنا رہا ہے، اب اس کے نتیجے میں کیونکہ وہ میزائل پاکستان کے لیے بڑا نقصان دہ تھا اور پاکستان کی بہادر فوج نے سب سے پہلے اس کو ٹیک اوور کیا، اس کو پتہ چلایا کہ اس کا سٹوریج کہاں ہے، یہ کہاں پر سٹور کیے گئے ہیں، تو پاکستان میں اب سمجھ یہ آ رہی ہے کہ ایک جگہ ہے جس کے بارے میں متضاد اطلاعات ہیں کہ چندی گڑھ تھا یا بیاس کے علاقہ میں، زیادہ جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ بیاس کے علاقہ میں یہ موجود تھا ایک ڈیپو، یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں جہاں پر یہ میزائل رکھے جاتے تھے اور وہاں سے اس میزائل کو فائر کیا جاتا تھا۔ تو پاکستان ایئر فورس نے اس بیاس میں قائم شدہ ان کا جو سٹوریج تھا اس کو بڑا کامیابی سے نشانہ بنایا اور پاکستان کی طرف سے کیونکہ مسلسل یہی میزائل فائر ہو رہے تھے تو اس میزائل کو تباہ و برباد کر دیا گیا۔ اور ناظرین پاکستان پر یہی نہیں رکا، پاکستان نے ناظرین نہ صرف ان کو دفاعی بنیاد پر ان کے ایئر بیس ان کا گولہ بارود تباہ کیا، بلکہ پاکستان نے ناظرین کرام ایک بہت بڑا اقدام یہ کیا کہ پاکستان نے ایک تو ان کے جو دلی ہے وہاں پر اپنے ڈرون بھیجے، دلی کے ارد گرد ڈرون بھیجے گئے تو خوف زدہ ہو گیا ہندوستان، اور پھر ساتھ ساتھ جو ہے پاکستان نے ان کا جو بجلی کا نظام ہے اس کو مکمل طور پر ہیک کر لیا اور کہا یہ جا رہا ہے کہ 44 کے قریب ان کے جو بڑے گرڈ اسٹیشن تھے وہ بند ہو گئے اور ان کو بجلی چلانے کا موقع ہی نہیں ملا، کیونکہ بجلی سے بھی بہت سارے کام لیے جا سکتے ہیں تو وہ وہاں بھی ناکام ہو گئے تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پاکستان جو ہے مکمل طور پر ان کا ایک سی سی ٹی وی فوٹیج کا نظام ہے اس کو بھی پاکستان نے جو ہے وہ اپنے کنٹرول میں ہیک کر لیا اور ان کے سی سی ٹی وی فوٹیج سے پاکستان بیٹھا ہوا دیکھ رہا تھا کہ ان کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ ناظرین نہ صرف پاکستان نے ان کے فوجی تنصیبات جو ان کو نشانہ بنایا بلکہ سائبر حملے بھی کیے جس سے بھارت کو بہت زیادہ نقصان پہنچا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ راجوڑی کا جو اوڑی کا جو سپلائی کیمپ تھا اس کے اندر تقریباً $1.5 یعنی $1.5 ارب کا اسلحہ تھا اور میزائل ایئر ڈیفنس سسٹم تھا جو کہ پاکستان نے تباہ کر دیا۔ لیکن آج افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ 3 دن سے بھارت پاکستان بلکہ 4 دن سے 5 دن سے بھارت پاکستان کے خلاف جہریت کر رہا تھا، پاکستان کے اندر ڈرون حملے میزائل حملے کے بے گناہ شہریوں کو اس نے شہید کیا تھا، پوری دنیا اس کے اوپر خاموش تھی، امریکہ خاص طور پر کہ جب امریکہ کے جو صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ انہوں نے کہا کہ میرا تو اس سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی وہ لڑ رہے ہیں تو لڑتے رہیں، کیونکہ اس وقت ہندوستان پاکستان کو نشانہ بنا رہا تھا۔ تو اب جب پاکستان نے پلٹ کر وار کیا اور ہندوستان کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا تو اب جناب امریکی جو وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو انہوں نے فوراً فون کر دیا اور پاکستان کے آرمی چیف سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کے رابطہ ہوا ہے اور پاکستان کے وزیر خارجہ سے رابطہ ہوا ہے کہ جی تحمل کا مظاہرہ کیا جائے۔ یعنی جب ہندوستان جہریت کر رہا تھا تو اس وقت اس کو تحمل یاد نہیں آیا، جب اب پاکستان نے اس کا بھرپور جواب دیا ہے، پاکستان کی قوم نے جواب دیا ہے، پاکستان کی فورسز نے جواب دیا ہے، تو اب اس کو یاد آ گیا ہے کہ ہندوستان کو بچانا ہم نے لازمی ہے۔ تو جو ہے انتہائی افسوسناک عمل۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔